अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। सबसे पहले बताओ कि यार मैं कैसी लग रही हूँ। ये ड्रेस भी मैंने खुद डिज़ाइन किया है। अभी जा रही हूँ मैं इंस्टीट्यूट और यकीन करें कि बहुत खुशी मिलती है और बहुत अच्छा लगता है कि मेरी मेहनत जो है वो रंग लाई। बहुत सारे लोग पूछते हैं शानदार इतनी जल्दी कामयाब कैसे हुई, तो मैं बताना चाहूँगी कि इतनी जल्दी नहीं कामयाब हुई। बहुत लंबा सफ़र तय करने के बाद कामयाबी मिली। एकदम से कुछ भी नहीं होता, शॉर्टकट नहीं मारा और मेहनत करती गई। मैंने ज़िंदगी में एक ही बात सीखी है कि इंसान को कोई चीज़ हरा नहीं सकती जब तक कि वो खुद हार ना मान ले। बहुत सारे रिश्ते भी ख़त्म हुए। उनके ख़त्म होने की एक वजह ये भी थी कि एक सही बोल नहीं पाता था और दूसरा सही समझ नहीं पाता था। यहाँ मैं अपनी प्यारी बहनों को यही कहूँगी कि मांगना नहीं कमाना सीखें, चाहे इज़्ज़त हो या दौलत हो। और कामयाबी इतनी खामोशी से करो कि कामयाबी जो है वो शोर मचा दे। आप यकीन करें कि आपकी जो असल हस्ती है ना, वो आपकी सोच होती है। यहाँ मैं आप लोगों को एक बात यही कहना चाहूँगी कि अच्छे से अच्छे फूल की महक भी कुछ दिन बाद ख़त्म हो जाती है, लेकिन अच्छे इखलाक और अच्छे सलूक की महक इंसान की मौत के बाद भी ख़त्म नहीं होती। किसी को तकलीफ़ मत दें, किसी को अपने अल्फाज से अजियत मत दें। बस अपनी मेहनत करें और उसके फल की तवक्को किसी इंसान से नहीं, अल्लाह से ही करें, क्योंकि अल्लाह के सिवा आपकी मदद करने वाला कोई भी नहीं है। वो आपके हर ऐप को, आपके हर राज को, आपके अंदर हर छुपी बात को जानता है। अपनी शिकायतें, गिले शिकवे लोगों के सामने करने की बजाय अपने रब की ज़ात से करें और मेहनत करें। मेहनत एक दिन रंग लेके आती है। आप यकीन करें, मैंने अपनी ज़िंदगी में हर शौक़ पूरा किया है। और इंसान हमेशा तकलीफ़ में ही सीखता है, खुशी में तो पिछले सबक भी भूल जाते हैं। मुमकिन काम तो हर कोई कर लेता है, तुम्हें नामुमकिन को मुमकिन बनाना है। सो लेडीज़, अपने ख्वाबों को हकीकत में बदलने के लिए मेहनत करें। और हर किसी को हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं। आप हर किसी को खुश नहीं कर सकते, इसलिए किसी को इनकार करने से ना घबराएं। अगर आप सही हैं तो कुछ भी साबित करने की ज़रूरत नहीं, बस सही बने रहें और वक्त को खुद गवाही देने का मौका दें। बस अपने आप को कामयाब बनाती जाएं। कहा जाता है कि औरत गरीब आदमी से मोहब्बत नहीं करती, मगर यकीन करो कि मैंने आज दिन तक किसी मर्द को भीख मांगने वाली औरत से भी मोहब्बत करते नहीं देखा। और कमाना सीखें, अपने आप को इतना कामयाब बनाएं कि आपको किसी से भी मांगने की ज़रूरत ना पड़े। अपने आप को कामयाब और कीमती बनाने के लिए अंगारों पे से भी गुजरना पड़े ना, तो आप गुजर जाएं। इसकी मिसाल मैं आपको एक छल्ली से दूंगी कि आप देखें, एक भुट्टा जो कच्चा होता है, तो अगर वो आपको 10 रुपए का मिल रहा है तो अंगारों पे गुजरने के बाद वो 50 या 60 का मिलता है। कोयले में देखें, हीरा छुपा होता है। इसी तरह से कितने साल वो कोयले में रह के उसकी तपिश, उसकी तकलीफ़ें बर्दाश्त करके वो खुद को हीरा बनाता है। तो लेडीज़, आप भी सब कुछ कर सकती हैं जैसे कि मैं कर रही हूँ। मैं देखिए, सैलून भी रन कर रही हूँ, बुटीक डिज़ाइनिंग का भी करती हूँ, वॉइस ओवर भी करती हूँ, और माशाल्लाह से है मैंने मीडिया मेकअप आर्टिस्ट का भी जो एक मेरा सपना था वो भी मैंने पूरा किया। मैं हमेशा अपने दोस्तों के काम आना जो है ना, मुझे पसंद है और मैं आती भी हूँ। मैं आगे आपको चल के इसकी मिसाल भी दूंगी। चाहे मेरी दोस्त मुझे या मेरा कोई भी रिश्ता मुझे आधी रात को भी आवाज़ देगा तो मैं जाती हूँ और अपने आप को खुश रखती हूँ। अपने आप को भी खुश रखना जो है ना, बहुत बड़ी बात है। ये नहीं कि सारी ज़िंदगी आप दूसरों के लिए वक्फ कर दें। इस दुनिया में सिर्फ आप थोड़े ही टाइम के लिए आए हैं। यहाँ से जाने के बाद आज तक कोई वापस नहीं आया। सो ये याद रखिए कि कुछ वक्त आप अपने लिए भी गुजारें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपने लिए भी टाइम निकालें, खुश रहा करें। कोई बड़ा काम सिर्फ वो शख्स करता है जो अपने आप को छोटा काम करने पर राज़ी कर ले। यहाँ मैं आपको एक और भी बात बताना चाहूँगी कि दिन को इस तरह ना देखो कि तुमने क्या पाया है, बल्कि ये सोचो कि आज तुमने क्या बोया है। इसके साथ साथ लोगों को तब फ़र्क पड़ना शुरू होता है जब आपको किसी बात से मज़ीद कोई फ़र्क ना पड़े। आप लोगों को इग्नोर करना सीखें, नेगेटिव पीपल से दूर रहें, जैसे कि मैं करती हूँ। आपने मेरे इस चैनल को भी बहुत सपोर्ट की। मेरे पहले चैनल पे भी मैंने वीडियोस अपलोड की, लेकिन इस चैनल पे जो आप लोग मुझे प्यार दे रहे हो, यकीन करें मैं भूल नहीं पाऊँगी। और आप हो तो मैं हूँ, आपका साथ है तो मैं हूँ। और मैं उन सब लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि जो मेरे चैनल पे आके इतनी अच्छे कमेंट करते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, मेरे वीडियोस को पसंद करते हैं। आज मेरा वीडियो बनाने का मकसद ही यही था कि मैं सब लेडीज़ को यही कहूँ कि प्लीज़ आप लोग जो है ना, अपने आप पे इतना वर्क करें, इतना अपने आप को कामयाब करें कि कहीं पे भी आपको
کوئی ڈی موٹیویٹ نہ کر سکے، کوئی توڑ نہ سکے۔ میں شاپنگ پہ جاتی ہوں، میں کھانا خود بناتی ہوں، میں اپنے سارے کام خود کرتی ہوں کیونکہ مجھے پسند ہے، اور لیڈیز کر سکتی ہیں، لیکن جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ خود کے لیے بھی ٹائم نکالنا چاہیے۔ اگر آپ اپنے آپ کو ٹائم نہیں دو گے تو اپنی ویلیو نہیں پہچانو گے تو کوئی بھی آپ کی ویلیو نہیں کرے گا۔ خود کی ویلیو ضرور آپ پہچانیں۔ کوئی آپ کو زیرو سمجھتا ہے تو سمجھنے دیں، وہ سمجھتا ہے آپ کی ویلیو نہیں ہے، لیکن زیرو جب کسی اور ہندسے کے ساتھ جڑتا ہے تو اس کو ہم اتنا ویلیو دے دیتے ہیں کہ وہ ایک ہندسہ بن جاتا ہے۔ میں آج آپ سب سے صرف اپنے دل کی باتیں کرنے کے لیے نہیں، آپ کے دل کی باتیں بھی سننے کے لیے آئی ہوں۔ آپ نے کمنٹ میں مجھے ضرور بتانا ہے کہ آج کا ولاگ آپ لوگوں کو کیسا لگا، اور اس کے ساتھ میں یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ میرے ولاگ کہاں سے اور کون کون لوگ دیکھتے ہیں۔ اپنے نام بھی بتائیے گا، اپنے شہر کا بھی بتائیے گا، مجھے انتظار رہے گا۔ اور میں امید کرتی ہوں میرے یہ والا ولاگ بھی آپ کو باقی ولاگس کی طرح بہت اچھا لگا ہوگا، اور آپ نے کمنٹ میں مجھے ضرور بتانا ہے۔ میں کسی کو کچھ بھی نہیں کہوں گی کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ کو اچھا لگتا ہے، میرا ساتھ اچھا لگتا ہے، میری باتیں اچھی لگتی ہیں تو آپ ضرور سبسکرائب کرو گے اور میری نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کرو گے۔ اب آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ میں یونیورسٹیز میں بھی جاتی ہوں۔ ایک بیوٹیشین کا یونیورسٹیز میں کیا کام، کیونکہ میں پہلے ٹیچنگ کرتی تھی، میں لیکچر بھی دیتی ہوں، بچوں کو موٹیویٹ بھی کرتی ہوں، اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب مجھے لوگ انوائٹ کرتے ہیں اور میں ان بچوں کو وہاں جا کے لیکچر وغیرہ دیتی ہوں، موٹیویٹ کرتی ہوں، اور ان کو اچھی سیکھ دیتی ہوں اور ان کو کامیاب ہونے کے راز بتاتی ہوں۔ انسان جیسا خود ہوتا ہے ویسے ہی انسانوں کی طرف کھینچتا ہے، اور میں بہت محنت کرنا پسند کرتی ہوں، اور ان لوگوں کو پسند کرتی ہوں جو محنت کرتے ہیں، جو محنت سے گھبراتے نہیں ہیں، جو نیگیٹو نہیں ہے، جو لوگوں کے لیے برا نہیں سوچتے۔ ان کا مقام میری نظر میں بہت اونچا ہے۔ یہاں میں آپ کے ساتھ ایک اور بھی بات شیئر کروں کہ دانائی کا تعلق بالوں کی سفیدی سے نہیں، عقل و تجربے سے ہے۔ دل سیاہ ہو تو داڑھی کے سفید بالوں کی کیا بکت۔ ابھی آگے چل کے میں آپ کو بتاؤں گی کہ کس طرح میری دوست نے مجھے آواز دی اور اس کی ایک آواز پہ میں چل پڑی اور اس نے مجھے کتنی دعائیں دی۔ چلیں آپ دیکھیے وہ کلپ۔ اچھا جی، میں رات کے اس ٹائم حلیمہ کھڑی ہے، اس کو پتہ نہیں پہنچ چکی ہوں۔ السلام علیکم۔ السلام، کیسی ہیں شانتی جی؟ ٹھیک ہے، میں ٹھیک ہوں، آپ بتائیں کیسی ہیں؟ میں شکر اللہ کا ٹھیک ٹھاک۔ اچھا یہ لیں، پہلے اپنی امانت پکڑیں، ٹھیک ہے؟ سو مچ یار، آپ میں کہتی ہوں کہ میری بہت سارے دوست سب کچھ ہیں، لیکن اس وقت جو میرا مشکل ٹائم تھا نا، تو مشکل ٹائم پہ جو آپ میرے کام آئی ہیں، خدا کی قسم یہ آپ کی نیکی نے ساری میری بات سنو، لڑکے ایک دوسرے کی ہیلپ کر سکتے ہیں تو ہم لڑکیاں کیوں نہیں کر سکتی؟ ہم کسی سے کم ہے؟ یہی بات۔ ویسے بھی مجھے پنگے لینے کا شوق ہے۔ میں نے کہا حلیمہ رات کے کیا ہو گئے ہیں؟ 11:30 11:30 اور یہاں ہم جو ہے نا، یہ کون سا سی ایم ایچ کا گیٹ؟ میں گیٹ نمبر 2 پہ کھڑی ہوں، اور میں کسی کے کلر کر رہی تھی بال۔ بارش کی وجہ سے میں نے ہوم سروس کا بیگ میں ڈالا ہوا تھا اپنا ڈرائر، وہ میرا جل گیا۔ تو اس کی وجہ سے میں نے کسی کو 5000 کا بولا ہے کہ میں جو سلون ڈیزائنر والے ہیں انہوں نے کہا کہ ابھی آپ 5000 روپیہ، اچھا 5000 دو دن بعد دے دیجیے گا۔ تو میرے پاس پیسے نہیں تھے، تو 24 گھنٹے تک مجھے مل جانے تھے۔ ہاں، سب سے میں نے پیسوں کا بولا، کسی نے نہیں۔ یار چھوڑو، آج کل کوئی بھی نہیں آتا، لیکن مجھے بھی یاد ہے آپ بھی سب کے کام آتی ہیں، تو پھر میں نے آپ سے ہی سیکھا ہے، تو میں کیوں نہ آؤں کام، ٹھیک ہے؟ سو مچ جی۔ اب کہاں چائے پینے چلیں، کیا کریں؟ نہیں، کچھ بھی نہیں، جو آپ میرے مشکل ٹائم کام آئی ہیں، ابھی میں نے بالوں کا کام کرنا ہے، تو ابھی سب سے ضروری کام ہے میرا وہ۔ تو چلے جیسے بھی ہے، جو کچھ بھی ہے، آپ نے میری ہیلپ کی، اور ڈرائر بھی میں نے سب سے مانگا، کسی نے ڈرائر بھی نہیں دیا۔ جان دے یار، کوئی صرف یہ تو نہیں کہ منڈے ہی کریں گے، ہم بھی کریں گے۔ اوکے یار، اوکے۔ یہ کلپ دیکھنے کے بعد آپ نے کیا محسوس کیا؟ آپ کو دکھا جو مجھے دکھا کہ ان کے چہرے پہ کتنی خوشی تھی، کتنی دعائیں انہیں مجھے دی، اور مجھے اتنا سکون ملا، اتنا اطمینان ملا کہ اس دنیا میں مجھے اللہ نے اگر بھیجا تو میں کسی کے کام آ سکتی ہوں۔ اگر آپ کسی کے کام آ سکتے ہیں، کسی کی ہیلپ کر سکتے ہیں، تو آپ بڑے عظیم انسان ہیں۔ یہ میں صرف اس لیے نہیں کہہ رہی کہ میں کسی کی ہیلپ کرتی ہوں، آپ بھی کیا کریں۔ امید کرتی ہوں آج کا ولاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ مجھے تو گھر جا کے چائے پینی ہے، جو کہ میں پی رہی ہوں۔ آپ بھی اپنی زندگی کو انجوائے کریں، خوش رہا کریں۔ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، ہنستے مسکراتے رہیں، خوشیاں بانٹتے بکھیرتے رہیں۔
نیکسٹ بلاگ میں ملیں گے. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.